सास ससुर कितनी नंगी तलवार हैं। तुम सारे उलमा मुफ्ती बैठो, कहीं सास बहू के रिश्ते के कोई हुकूक आए हैं? कहीं ससुर और बहू के रिश्ते के कोई हुकूक आए हैं? लेकिन मेरा मुआशरा सारा हक सास ससुर के आने वाली बहू पर डाल दे। खामिद तो बीच में शामिल हो जाए, बिचू पता नहीं किदू आ गया, तू पिछाड़ सानू करने दे जो करना। एक औरत जब माँ होती है तो रूए रूए से मोहब्बत के चश्मे, जब सास बनती है तो रूए रूए से जहर उगलने लग जाती है। ये क्या मुआशरा है? इस मुआशरे ने को हम, ये उलमा का कसूर है कि उन्होंने मुआशरत नहीं समझाई। अच्छा, एक इस रिश्ते की अहमियत इस वजह से सैकड़ों आयात हैं, एक इसकी कमजोरी इस वजह से, इसको बचाने के लिए, क्योंकि माँ बेटे का रिश्ता टूटता नहीं, बहन भाई का रिश्ता टूटता नहीं, बाप बेटे का रिश्ता टूटता नहीं, खामिद बीवी का रिश्ता एक बोल पर टूट जाता। इसको बचाने के लिए इधर से इधर से इधर से इधर से, इसलिए ये फुक़हा कहेंगे कि अल्लाह ताला ने बीवी का हक रखा कि अलग घर दो, अगर वो मालदार है तो अलग घर दे, ताकि वो मियाँ बीवी जिंदगी शुरू करें, उनके मसाइल थोड़े होंगे। बीच में सास भी आ गई, बीच में ससुर भी आ गया, बीच में नंद भी आ गई, दिवर भी आ गया, भाभियां भी आ गई, वो देखिए वैसी चटनी बन गई पहले दिन। चंद दिन पहले हमारा एक साथी बता रहा था जी कि वो साहब जब बीवी को मारते थे ना तो साथ उनके अब्बा भी आ जाते, उनकी अम्मा भी आ जाती, उनकी बहन, उनके भाई सारे मिलकर बीवी की पिटाई करते थे। और बड़ा दीनदार घराना कहलाता था वो इलाके का। अगर वो अलग घर नहीं लेके दे सकता तो किराए पर लेकर दे, उसको अलग रखे। अगर उसका मुतालबा है, मुतालबा नहीं फिर तो ठीक है। अगर किराए पर भी लेने की सख्त नहीं तो घर में पूरा पोर्शन उसको लेकर दे, पूरा पोर्शन दे जिसमें वो आजाद हो। अगर इसकी भी हिम्मत नहीं तो एक कमरा, एक किचन, एक टॉयलेट उसका अलग हो जिसमें और कोई ना हो। अगर इसकी भी हिम्मत नहीं तो फिर रोजे रखे थे, तस्बीह पढ़े, किसी दीन को बर्बाद ना करे, फिर किसी की बेटी को बर्बाद ना करे, फिर अपने रोजे रखे। या माशरा शबाब मन इस्तता मिनकुमुल बात फलयअफल व लम यस्तति फअलैहि बिस्सियाम। रोजा रखो, तस्बीह पढ़ो, किसी की बेटी को बर्बाद न करो। ये बहुत खूबसूरत रिश्ता है, लेकिन जॉइंट फैमिली सिस्टम ने इसे तबाह करके रख दिया। जॉइंट फैमिली सिस्टम बहुत अच्छा, मुश्तरका निज़ाम जिंदगी बहुत अच्छा था जब एक दूसरे के हुकूक का पता था। अब हुकूक का नहीं पता, लिहाजा इधर से आग, इधर से आग, इधर से आग, इधर से आग। मैं सरदर्द का मरीज हूं, थोड़ी थकावट शुरू हो जाती, फाका शुरू हो जाता, तो मैं रोजे रखने के लिए मरी चला जाता हूं कि भाई चलो कुछ ठंडक, रोजे का लंबा होना और ठंडक शायद उसको कुछ वो बैलेंस कर देता है, तो मैं कुछ 3-4 रोजे फिर भी छूट जाते हैं, लेकिन अक्सर पूरे हो जाते हैं। तो भुरबन में वहाँ एक जगह मैं ठहरता हूँ, तो असर के बाद मैं थोड़ा बयान करता हूँ मुआशरत पर। तो पहली दफ़ा जब मैं वहाँ ठहरा तो 8वें दिन इमाम मस्जिद की बीवी आई हमारे पास, मेरी बेगम के पास, कि जी बेगम साहब, मैंने आपका और मौलाना का शुक्रिया अदा करना है कि आज मेरी ज़िंदगी का पहला हफ्ता है मेरे खामिद ने मुझे मारा नहीं। पहला हफ्ता इमाम मस्जिद, इमाम मुसल्ले पे खड़े होने वाले, कहा पहला जिंदगी का हफ्ता है मेरे खामिद ने मुझे मारा नहीं, वरना मेरी हर दूसरे दिन पिटाई होती थी। और 10वें दिन इमाम साहब खुद आ गए, कहा मौलाना साहब हमें पता ही नहीं था जिंदगी कैसे गुजार, हमारे जो माहौल में था हम वही कर रहे थे। कहा मेरे बहनों ने मेरी बहन की एक दफा टांग तोड़ी, एक दफा बाजू तोड़ा, और आलिम दीन है, आलिम दीन है, हमें किसी ने यह बताया नहीं था। हमने जिंदगी में पहली दफा ये बातें आपके मुंह से सुनी कि जिंदगी कैसे गुजार। इमाम गजाली की रिवायत है कि जिसकी बीवी बदतमीज और उसने सब्र किया, जिसकी बीवी बदतमीज और उसने सब्र किया, तो उससे वो अजर मिलेगा जो नूह अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम को मिला। जिसका खामिद बदतमीज और उसकी बीवी ने सब्र किया, तो उससे वो अजर मिलेगा जो हजरत आसिया को फिरौन की ज़ौजियत में मिला। अरब के माहौल में बीवी से इजहार मोहब्बत किसी सरदार के लिए ऐब था, ऐब। माशूक के लिए इजहार मोहब्बत फख्र था, उसके लिए शेर व शायरी फख्र था, लेकिन मुझे बीवी से प्यार है ये मौत। माहौल ऐसा है कि बीवी से इजहार मोहब्बत ऐब है और माशूक से इजहार मोहब्बत फख्र है। सबसे अहम रिश्ता खामिद और बीवी है, सबसे अहम रिश्ता खामिद और बीवी है। कि मैं हवाई फायर नहीं कर रहा, गिनो माँ बाप के लिए कितनी आयात हैं, चंद माँ बाप के अजमत एहतराम, चंद आयात।
औलाद के लिए चंद आयात, बहन भाइयों के लिए चंद आयात, लेकिन खामिद और बीवी के लिए सैकड़ों आयात हैं। पूरा पूरा मजमून चलता है, पूरी पूरी सूरत चलती है कि एक घर कैसे आबाद हो। कुरान ने किस रिश्ते पर जोर दिया वही अहम हो। कितना ये रिश्ता जलील हो चुका है, कितनी बीवियां रोजाना मार खाती हैं, कितनी बीवियों को मारा जाता है, गालियां दी जाती हैं, उनके माँ बाप को गालियां दी जाती हैं, उनके बहन भाइयों को। औरत पर मर्द का एतमाद, कितने लोग हैं बीवियों के रोजाना मोबाइल चेक कर रहे होते हैं, किधर कॉल की थी, क्या मैसेज आया था, उन्हें शरीफ जादियों को बर्बाद करके रखते। और कितनी औरतें हैं जो अपने खामदों का मोबाइल ढूंढ रही होती हैं, वो सो जाते हैं, वो मोबाइल चेक करती हैं, कहीं कहाँ फ़ोन किए, कहाँ फ़ोन किए, क्या मैसेज आए। इस बदएतमादी ने कितने घर उजाड़ दिए। अभी एक तलाक हुई है मेरी अपनी फैमिली में, अभी तलाक हुई कि उस कमबख्त को इतना शक था, इतना शक था कि मुत्तकी तरीन बच्ची को उसने तलाक दे दी। शक। शैतान को क्यों खामिद और बीवी का झगड़ा सबसे ज्यादा पसंद है कि छांव हट गई और अगली नस्ल तबाह हो गई। शैतान रोजाना कचहरी लगाता है, पूछता है आज क्या किया, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, सबको ठंडा जवाब देता है, ठीक ठीक। एक शैतान खड़े होकर कहता है हुजूर मैंने मियां बीवी को लड़ाया, तो कमबख्त अपनी ऐसी यूं उछलता है, तू है जो करके आया है, आजा। उसको गले लगाता है, उसको अपने पास बैठाता है, कहता है ये है वो काम। क्यों? किसने छांव हटा दी, इसने नींद उजाड़ दी, इसने बारिशों को रोक दिया। क्या होगा? जमीन बंजर, नींदें बर्बाद, एतमाद खत्म, नस्ल बर्बाद। क्यों तलाक को सबसे ज्यादा बदतरीन हलाल कहा? क्यों मेरे नबी ने फरमाया अली तलाक से बचना। इस माहौल में मेरे नबी मस्जिद नबवी में हैं और आपके गिर्द मजमा है और एक शख्स पूछता है या रसूल अल्लाह मन अहब्बुन्नास इलैक। कान में नहीं, खुल के पूछता है, आप उसके कान, या रसूल अल्लाह मन अहब्बुन्नास इलैक, आपको सबसे ज्यादा किससे प्यार है? आपने जोर से कहा आयशा से। आयशा से मुफ्ती नईम कहेगा? आपने कहा आयशा से, वो तो हिल गए, ये क्या हुआ? उन्होंने सवाल बदला, या रसूल अल्लाह मेरा मतलब था मिनर रिजाल, मैं वो नहीं पूछ रहा, मैं पूछ रहा हूं मर्दों में किससे प्यार है। तो मेरे नबी ने नबज देख ली कि इसको हजम नहीं हुआ, तो अब आपने कहना था अबू बकर, तो आपने कहा आयशा के अब्बा से। हाँ अबू हा, मुझे पता है, मैं समझ गया हूं तो क्या कहां से बोल रहा है, मुझे आयशा के अब्बा से प्यार है। ये हदीसें पढ़ाने की थी कि जब इस बच्चे की शादी होती है उसे पता हो मुझे किसी की बेटी को लेके कैसे चलना है। मेरे नबी हजरत आयशा को लुकमे बना के खिलाते थे। कोई इजहार इश्क था, अल्लाह की कसम इजहार तालीम थी। सिखाया कि जिंदगी गुजारनी कैसे। उनको आटा गूंद के देते थे, चूंकि अभी शुरू में उनको आटा गूंदना नहीं आता था, तो आटा गूंद के देते थे। और अरब बड़ी बड़ी बोटियां पकाते थे, तो हजरत आयशा बोटी उठा के ऐसे नोचती और फिर रख देती, तो अल्लाह के नबी बोटी उठाकर जहां से हजरत आयशा ने नोचा होता था वहां से नोच के दिखा के खाते थे। मेरे रब की कसम इजहार ये हमें तालीम दी है कि जिंदगी कैसे गुजारें। फिर बड़े बड़े प्याले होते थे पानी पीने के, छोटे गिलास नहीं, छोटा गिलास तो बुखल की निशानी, अब तो और छोटे हो गए, कप को गिलास बना दिया। तो बड़े बड़े गिलास होते थे, तो हम आयशा रज़ी पानी पी रहे हैं, रख दिया, मेरे नबी उठाकर जहां हजरत आयशा के होंठ लगे होते थे वहां होंठ रख के पानी पीते थे। सिर्फ तालीम। जिस हस्ती ने अल्लाह को आंखों से देख लिया हो उसको किसी चीज की रगबत हो सकती है? जन्नत भूल जाएगी जब अल्लाह अपना दीदार कराएंगे, अब पर्दा पोशी फरमाएंगे तो कहेंगे या अल्लाह जन्नत नहीं चाहिए, तू चाहिए, बस तुझे देखते रहें, बैठे रहें तसव्वुर जाना किए हुए अज लज्जत दीदारश खुसरो चतमा गुफ्तन सरदादन जादादन ना दीदा रुख यारे। अमीर खुसरो कह रहे हैं कि या अल्लाह बिन देखे तेरे लिए लोग सूलियों पे चढ़ गए, औरों से चिर गए, छुरों से कट गए, बिन देखे तेरे इश्क में जब तुझे देखेंगे तो क्या हाल होगा। अज लज्जत दीदारश खुसरो चतमा गुफ्तन सरदादन जादादन ना दीदा रुख यार। तो जिस हस्ती ने अल्लाह को देखा हो उनके लिए औरतों की क्या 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 रग़बत है, ये सिर्फ सिखाना। एक हदीस सुना दे, मा तज़व्वजतु व मा ज़व्वजतु इल्ला बिवहयिन मिनस समा नज़ल बिही जिब्रील। लोगों मैंने जहां शादी की, मैंने जहां बेटी दी, पहले आसमान से वही आई, फिर मैंने कदम उठाया। अल्लाह की कसम हमें सिखाने के लिए, सिखाने।
ہاں سفر سے واپسی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے صحابہ سے کہا چلو بھائی تیز ہو جاؤ، وہ سارے تیز ہو گئے، یہاں تک کے نظروں سے غائب ہو گئے، ٹھیک۔ تو اب کون رہ گئے؟ اما عائشہ اور میرے نبی۔ تو اما عائشہ نہیں، میرے نبی نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں، دوڑ لگائیں، کیا لگائیں؟ اللہ اکبر، مفتی نعیم کا اتنا بڑا پیٹ، یہ دوڑ لگائے گا بیگم کے ساتھ؟ وہ مولا منظور مینگل کا اس سے بھی بڑا ہو گیا، یہ لگائیں گے؟ تو عائشہ دوڑ لگائیں، کہا جی لگائیں۔ تو حضرت عائشہ فرماتی میں آگے نکل گئی لیکن ابھی پیچھے رہے۔ پھر کچھ عرصہ گزر گیا، کئی سال گزر گئے، پھر ایک سفر سے واپسی ہو رہی، آپ نے کہا ہاں بھائی آگے جاؤ، وہ سارے آگے جا گئے، اجل ہو گئے، آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں، کہا جی لگائیں۔ تو کہا ان دنوں میں موٹی ہو گئی، تبدنت کا لفظ مجھے یاد ہے، کہا میں موٹی ہو گئی تھی، تو جب دوڑ لگائی تو لیکن ابھی آگے نکل گئے، تو آپ نے کہا عائشہ ہذہ بتلک، اب تو میں برابر ہو گئی۔ اللہ کی قسم زندگی سمجھانے کے لیے جہاد کا سفر، سارا صحابہ کا قافلہ ہے، جنگ کا زمانہ ہے، دشمن چاروں طرف ہے، اور ہم اما عائشہ رضی اللہ عنہ اونٹ پہ بیٹھی اور ہاتھ لگایا تو ہار غائب۔ فرمایا میرا تو ہار کوئی نہیں، میں تو نہیں جاؤں گی، میرا ہار ڈھونڈو۔ تو میرے نبی نے نہیں فرمایا چل بیٹھ، اتنے لوگوں کو تو پریشان کرتی، تو پتہ نہیں میں نے سبق پڑھانا تو میرے پیچھے پڑ گئی، طلبہ میرا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ نے کہا بھائی عائشہ کا ہار ڈھونڈو، سب ڈھونڈنے میں لگ گئے، شام ہو گئی، سورج چھپ گیا اور ہار نہیں ملا، اور اس کے بعد تلاش بند ہو گئی، اندھیرے میں کہاں ملے گا؟ اب کیا ہوا؟ پانی رات کو عشاء میں ختم ہو گیا، فجر کی نماز کا وقت داخل ہونے والا ہو گیا، اور پانی کوئی نہیں، تیمم کی آیات نہیں اتری۔ لوگوں نے ابو بکر کو تانے دینے شروع کیے، تیری بیٹی کی وجہ سے اب نماز کا کیا بنے گا؟ ابو بکر غصے میں آئے اما عائشہ کے خیمے میں، تو اللہ کے نبی گود میں سر رکھے سو رہے تھے، اب آپ تو باپ تھے، تو آ کر اب بول تو سکتے نہیں، اور چہرے سے دوری تیری وجہ سے ہو، اور یہاں پسلی میں ماری انگلی، زور سے انگلی ماری، تو کہتے میں ایسے سخت ہو گئی تاکہ میرا بدن حرکت نہ کرے کہ کہیں اللہ کے نبی اٹھ نہ جائیں، تو چہرے سے غصے کا اظہار کر کے، اور تو اللہ نے آیات تیمم اتار دی۔ اس موقع پر تیمم کی آیات پہلی دفعہ 8000 سال میں یہ ہونے لگا ہے۔ بھلا مٹی سے آدمی صاف ہوتا ہے اور گندا ہو جاتا ہے؟ اللہ کہا نہیں، فتیمم، چلو تیمم کرو۔ اب سارے صحابہ میں خوشی کی لہر، اور سعد بن عبادہ کہنے لگے اے آل ابو بکر، یہ پہلی تو نعمت نہیں ہے جو تمہارے گھرانے کے طفیل ہمیں ملی ہے، اس سے پہلے بھی بڑی نعمتیں تمہارے گھر کی طفیل ہمیں ملی ہیں۔ اللہ نے تیمم کی آیت اتار دی۔ میرے نبی نے قافلے کو نہیں چلایا، یہاں تک کہ حضرت عائشہ نے کہا اچھا یا رسول اللہ اب چلیں، ہار کو چھوڑیں۔ پھر میرے نبی چلے، اور جب اونٹنی کو اٹھایا تو ہار اس کے نیچے پڑا ہوا تھا، وہ سارا باہر ڈھونڈتے رہے، ہار نیچے چلا گیا تھا گر کر۔ یہ میرے نبی کی زندگی ہے، یہ مینگل صاحب سے کہتا ہوں پڑھائیں، مفتی نعیم سے کہتا ہوں یہ زندگی پڑھائیں، کہ ان کی بیویاں ان کو دعائیں دیں، ان کے ماں باپ ان کو دعا دیں، ان کی اولاد ان کو دعا دے۔ وہ باپ نہیں ہے جس کو دیکھ کے بچے ڈر جائیں، وہ تھانے دار ہے، تھانے دار بیٹھو ہے۔ وہ استاد نہیں جس کو دیکھ کے شاگرد ڈر جائے، وہ تھانے دار ہے۔ وہ خامد نہیں ہے جس کو دیکھ کے بیوی سہم جائے، وہ تھانے دار ہے۔ خامد وہ ہے جس کو دیکھ کے بیوی خوش ہو، باپ وہ ہے جس کو دیکھ کے اولاد خوش ہو، استاد وہ ہے جس کو دیکھ کے شاگرد خوش ہو۔ اگر زندگی کو نکھارنا ہے، ضبط کرنا سیکھو، برداشت کرنا سیکھو، غصے کو پینا سیکھو۔ یغلبن الکریم ویغلبہن اللئیم، اللہ اکبر۔ میرے نبی نے فرمایا اخلاق والے پہ بیویاں غالب آ جاتی ہیں اور بد اخلاق بیویوں پہ غالب آ جاتے ہیں۔ لَأَنْ أَكُونَ مَغْلُوبًا كَرِيمًا أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَكُونَ غَالِبًا لَئِيمًا، میں اخلاق والا بن کے بیوی سے دب کے رہوں، یہ مجھے پسند ہے اس بات سے کہ میں بد اخلاق ہو کر، کمینہ ہو کر بیوی پہ غالب آؤں۔ لئیم بد اخلاقی کی آخر جس کو ہم کمینہ کہتے ہیں۔ خیرکم خیرکم لأہلہ وأنا خیر لأہلی، میرے نبی نے فرمایا سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے، اور میں تم میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیویوں کے ساتھ۔ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آپ کی باری ہے، اور آپ کو پیشاب آیا،
آپ اٹھے پیشاب کے لیے، پیچھے حضرت میمونہ کی آنکھ کھل گئی تو انہوں نے دیکھا بستر خالی، تو ان کو نا نفس نے چکر دے دیا، ان کے جی میں آیا کہ اللہ کے نبی مجھے چھوڑ کر کسی اور بیوی کے پاس چلے گئے، تو انہوں نے سوکن پنا غالب آیا، سوکن تو سوکن ہی ہوتی ہے، تو سوکن تھی ان کا، تب مجھے چھوڑ کے دوسری بیوی، اور خیال تھا حضرت عائشہ کڈی لگا تھی۔ اللہ کے نبی واپس آئے تو دروازہ بند، آپ نے دستک دی، میمونہ میں ہوں، دروازہ کھولو، کہا میں نہیں کھولتی۔ ہم نے کہا کیا ہوا؟ کہا مجھے چھوڑ کے دوسری بیوی کے پاس جاتے ہیں، باری میری ہے۔ آپ نے کہا اللہ کی بندی، انی حاقن، مجھے زور کا پیشاب لگا تھا، میں اس لیے گیا تھا۔ کہا نہیں کوئی پیشاب نہیں ہے، مجھے پتا ہے۔ آپ نے کہا میمونہ میں اللہ کا رسول ہوں، میں کبھی خیانت کر سکتا ہوں؟ پھر ان کو کرنٹ لگا، اوہ یہ میں نے کیا کیا، تو اللہ کا رسول، پھر ڈرتے ڈرتے دروازہ کھولا، پتہ نہیں اللہ کے نبی کیا کریں گے۔ آپ اندر آئے اور مسکرائے اور جا کر اپنی چارپائی پہ لیٹ